IMF का जो नंबर है एटलीस्ट उसको तो क्रॉस करेगी, बल्कि शायद मे बी 2.5% से 3% के दरमियान GDP ग्रोथ हो। कुछ एनालिस्ट का ज़्यादा भी एस्टिमेट है, मेरा ख्याल है कि 2.5-3% के करीब शायद GDP ग्रोथ हो। तो इन हालात में मुझे ऐसा लगता नहीं कि सो मच प्रीमेच्योर इन नेचर के वो ट्रांजैक्शन अगर होती है या किस रेट पे होती है। अभी तो ड्यू डिलिजेंस है, उस ड्यू डिलिजेंस के बाद कोई इस पे फैसला आएगा कि बैंकिंग सेक्टर यू थिंक कि थियोरेटिकली 22% है, ये 800-900 पॉइंट खींच देगा इंडेक्स के, कि HBL और UBL अपने रिजल्ट अनाउंस कर देंगे और डिविडेंड दे देंगे? देखिए, मेरी अंडरस्टैंडिंग तो ये है कि जो रिस्ट्रिक्शन थी वो अक्रॉस द बोर्ड थी, कोई अपडेट नहीं है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है एज ऑफ नाउ। अगर स्टिल मुझे लगता है कि ₹5 के करीब जो है वो अर्निंग होगी। और We have got with us Mr. Noman. He happens to be the head of research of Insight Securities Private Limited, और इनसे हम बैंकिंग सेक्टर के ऊपर बातचीत करेंगे। Noman, welcome to the show and assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम। Noman brother, how do you look at the banking sector? देखें, मेरी जहाँ तक अंडरस्टैंडिंग है, बैंक्स की जो इस वक्त वैल्यूएशन के एंगल से देखें, रिलेटिव वैल्यूएशन के एंगल से देखें, तो बैंक्स के नॉर्मली इट्स यूज्ड टू ट्रेड ओवर 1.3-1.5 टाइम ओवर इट्स बुक वैल्यू। और अगर आप अभी देखें तो 0.8-0.9 टाइम तकरीबन अपने बुक वैल्यू के ट्रेड कर रहे हैं ऑलमोस्ट तमाम टॉप टियर बैंक। HBL हो गया या UBL हो गया। MCB थोड़ा सा प्रीमियम पे रहता है, बट वो स्टिल उसको प्रीमियम है भी। बट अगर एग्जिस्टिंग उसके ऊपर देखें तो तब भी उसमें मुझे लगता है गुंजाइश है। जो आगे जाके हालात नज़र आते हैं, इकॉनमी रिकवरी की तरफ है, तो जो एक एक्सपेक्टेशन है कि शायद इनके नॉन परफॉर्मिंग लोन्स बढ़ जाएंगे, वो शायद उस मोमेंटम से ना बढ़े जितने एक्सपेक्टेड हैं। तो मेरे ख्याल में प्रोविजन के रिवर्सल भी कुछ आना शुरू होंगे, लेकिन अगर प्रोविजन मजीद नहीं भी आती, मजीद नहीं बढ़ती लोकल साइड पे ख़ास तौर से, तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरी के चांसेस हैं बैंक्स में। अर्निंग प्रोफाइल में उनमें एक रिस्क ज़रूर है। अगर स्टेट बैंक प्रोलॉन्ग करता है मॉनेटरी ईजिंग साइकिल अपनी, तो रीप्राइजिंग के रिस्क हैं जिसके से निम्स थोड़े से डाउन हो सकते हैं। बट अगेन जो इस वक्त यील्ड्स हैं, PIB यील्ड 9.5% के ऊपर के करीब इस वक्त हैं। T-bill यील्ड 7.5%, अभी थोड़ा सा इंक्रीज भी आया है, तो मे बी जो रीप्राइजिंग है वो थोड़ी सी काउंटर हो जाए। बट अगर पॉलिसी रेट कुछ टाइम तक प्रोलॉन्ग होता है तो थोड़ा सा निम्स एक्सपेक्टेड है कि डिक्लाइन आ जाएगा। मेरे हिसाब से भी 30 से 40 पिप्स के करीब डिक्लाइन होगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो मेरा व्यू ये कि जो निम्स का डिक्लाइन है वो कैन बी ऑफसेट बाय द हायर बैलेंस शीट ग्रोथ, और जिस तरह से डिपॉजिट ग्रोथ में डिपॉजिट की ग्रोथ है इंडस्ट्री की 15.5-16% के करीब इस साल ग्रो हुई है इंडस्ट्री। अगर ब्रॉड मनी की भी ग्रोथ इस तरह रही तो मेरे ख्याल से अगले साल भी डिपॉजिट ग्रोथ इसी की इर्द गिर्द होगी। तो मेरा जनरल व्यू ये कि थोड़ा बहुत प्रेशर इस एंड पे कह सकते हैं कि नेक्स्ट ईयर थोड़ी सी अर्निंग में कॉन्ट्रैक्शन ड्यू टू निम्स हो सकती है। बट अगर और वो ऑफसेट होने के जो चांसेस हैं वो इस तरह होंगे कि अगर बैलेंस शीट एक्सपेंशन स्ट्रांग हुई और जो बैंक्स हैं ये अपने एसेट्स को या बैलेंस शीट की जो पोजीशन है उसको सही तरह मैनेज कर पाए, तो काफ़ी हद तक उस चीज़ को ऑफसेट कर सकते हैं जो एक ड्रैग एक्सपेक्टेड है लोगों को। अगर NPLs कम आते हैं, उसकी प्रोविजनिंग कम आती है एक चीज़, दूसरा अगर रीप्राइजिंग हो जाती है बेहतर रेट पे इनकी इन्वेस्टमेंट बुक की, तो वो भी इनके जो एक्सपोजर है साइड को वो कवर कर सकती है जो डिक्लाइन है अर्निंग का। अच्छा, मुझे ये बताएं कि IMF has recently said कि 2021 में ग्लोबली बैंकिंग सेक्टर के जो लॉसेस हैं वो हिस्टोरिक लिमिट्स को क्रॉस कर सकते हैं। पाकिस्तान में ऐसी कौन सी चीज़ मुख्तलिफ है कि जिसकी वजह से यू हैपन टू बी सो बुलिश अबाउट बैंकिंग सेक्टर? अच्छा, 2-3 चीज़ें। एक तो अगर आप देखें हमारे यहाँ पहले एक जनरल अंदाज़ा कर लेते हैं कि हमारे यहाँ जो कोविड की हिट है वो
دنیا کی طرح نہیں ہے. ہم بہت بہت اللہ کا شکر ہے بہتر پوزیشن میں جو ہمارے یہاں بٹ نان پرفارمنگ لونس کا تو آپ کہہ رہے ہیں نا, ایوری بڈی از ایگرینگ اسٹیٹ بینک نے یہ جو ٹف 2-3 فیسلٹیز دی ہیں, بٹ جو اس وقت کنڈیشن ہے اس کو دیکھیں تو جو این پی ایل کے رسک اس لیے ہو سکتا ہے کہ اگر ہمارے یہاں پھر کوئی لاک ڈاؤن ہو جائے یا اگر لمبی کوئی یہ جو کووڈ ہے یہ اپنی کوئی 3rd-4th لیئر میں ٹرانسلیٹ ہو جائے, بٹ جو ابھی پوزیشن نظر آتی ہے ہمارے ہاں کافی زیادہ چیزیں, اگر آپ ایل ایس ایم گروتھ دیکھیں, اکانومی کی موومنٹ کو دیکھیں, وہ بڑی پازیٹیو ہے. اوور آل ایل ایس ایم کی گروتھ میرے خیال میں اپریل مارچ میں جا کے شاید اور میگنیفائڈ نمبر نظر آئے گا بیکاز آف لوور بیس افیکٹ. میرا اپنا بھی خیال ہے کہ مے بی جی ڈی پی جو ہے ہماری انسائٹ کی جو اسسمنٹ ہے براڈلی جو سمجھ آتا ہے کہ شاید جی ڈی پی آئی ایم ایف کا جو نمبر ہے ایٹ لیسٹ اس کو تو کراس کرے گی, بلکہ شاید مے بی 2.5% سے 3% کے درمیان جی ڈی پی گروتھ ہو. کچھ اینالسٹ کا زیادہ بھی ایسٹیمیٹ ہے, میرا خیال ہے کہ 2.5-3% کے قریب شاید جی ڈی پی گروتھ ہو. تو ان حالات میں مجھے ایسا لگتا نہیں کہ ہم کوئی کسی ایک گڈھے کی طرف جا رہی ہے اکانومی, اور یہاں سے فی الحال اسٹیبلٹی نظر آتی ہے. اگر یہ پرولونگ کر گئی اسٹیبلٹی تو یہاں سے گروتھ مومنٹم پہ کرنا تھوڑا سا ایزی ہو جائے گا. اچھا دیکھیں, جو آپ کی والی سائڈ ہے یا جو لائن آپ لے رہے ہیں یا ٹو کر رہے ہیں, اس سائڈ کے اوپر there is a view کہ بازار میں بہتری جو آئے گی اس کو بینکنگ سیکٹر کائنڈ آف لیڈ کر سکتا ہے. انڈیکس جو ہے وہ مارچ تک کوئی 2000 پوائنٹ کی شاید بہتری دیکھ سکتا ہے, اور اگر ہم اس اسمپشن کو بائی کر لیں کہ یس ایسا ہوگا, تو بینکنگ سیکٹر یو تھنک کہ تھیوریٹیکلی 22% ہے, یہ 800-900 پوائنٹ کھینچ دے گا انڈیکس کے؟ دیکھیں, 1-2 چیزیں ہیں ویسے اس چیز کے اندر. تھیمیٹیکلی یس یہ میرے خیال سے پاسبل ہے, لیکن وہ اس کی پاسبلٹی بھی بتا دو. لیکن اگر آپ ویسے دیکھیں تو جو بینکس ہیں ان پہ اسٹیٹ بینک کا ایک مانیٹریم ٹائپ تھا کہ وہ اپنی لیکوڈیٹی کو مینیج کرنے کے لیے انہیں ریسٹرین کیا ہوا تھا کہ وہ ڈیویڈنڈ اناؤنس نہیں کر سکتے فار ایٹ لیسٹ 2 quarters. تو وہ ختم, اس کی ٹائم پیریڈ تو ختم ہو چکا ہے. ابھی تک اس پہ کوئی ایکسٹینشن کی بھی خبر نہیں ہے. ایک ابھی ریسنٹلی ایک بینک کا رزلٹ بھی آیا ہے, اس نے ڈیویڈنڈ بھی اناؤنس کیا ہے, اس کے بعد بھی کوئی ریئیکشن نہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اس پہ کوئی مسئلہ ہے. تو بٹ آئی تھنک آئی ہیو ٹو اسٹاپ یو ہیئر اینڈ سے کہ اسٹیٹ بینک کی طرف سے اس کے اوپر نوٹیفیکیشن ڈیو تھا اور وہ آنا باقی ہے, اور جو بڑے بینکس ڈیو نہیں تھا. اسٹیٹ بینک نے ایک ٹائم فریم ڈیفائن کیا تھا کہ اس ٹائم فریم میں نہیں ریسٹرین کیا تھا بینکس کو. وہ ٹائم فریم گزر گیا ہے. تو اس کے بعد کوئی نوٹیفیکیشن اگر آتا تو وہ شاید آ جاتا اس ٹائم فریم ختم ہونے کے بعد. تو اس کی ایکسپائری ہو گئی. ایک پیریڈ کے لیے ایک نوٹیفیکیشن ہے, وہ ختم ہو گیا. اب کوئی اس کے اوپر اپڈیٹ نہیں آئی. تو میرا نکل کے اس کو Numan, I have to take a short break here. We will continue the discussion from this point after the short break. ناظرین, پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کو. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. تو نمان, آپ جو بتا رہے تھے کہ ریسٹرکشن جو ہے وہ اکراس دا بورڈ ہے, اینڈ دیئر از اے فیلنگ کہ ریسٹرکشن از آن بگ بینکس لائک ایچ بی ایل اینڈ یو بی ایل. تو آپ کا کیا کہنا ہے کہ ایچ بی ایل اور یو بی ایل اپنے رزلٹ اناؤنس کر دیں گے اور ڈیویڈنڈ دے دیں گے؟ دیکھیں, میری انڈرسٹینڈنگ تو یہ ہے کہ جو ریسٹرکشن تھی وہ اکراس دا بورڈ تھی, کوئی اپڈیٹ نہیں ہے. تو میرے خیال میں اس وقت کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. ایز آف ناؤ اگر میں بات کروں, ایسا کوئی نوٹیفیکیشن ابھی تک نہیں ہے. تو اس میں کوئی مجھے ابھی تک کوئی نظر بھی نہیں آیا کہ بینکس میں کوئی مسئلہ ہوگا اس وقت ڈیویڈنڈ دینے میں, کیونکہ ان کی لیکوڈیٹی پوزیشن دیکھیں. ابھی ریسنٹ مانیٹری پالیسی میں بھی کوشچن ہوئے تھے اسٹیٹ بینک سے کہ لیکوڈیٹی کیسی ہے. تو اسٹیٹ بینک گورنر نے شاید پوائنٹ آؤٹ بھی کیا تھا کہ ایسا کوئی ابھی تک انہیں چیز نظر نہیں آئی کہ بینکس میں کوئی لیکوڈیٹی چوک ہو رہی ہے یا کسی قسم کی کوئی پرابلم فیس ہو رہے ہیں. اور اگر آپ ویسے بھی دیکھیں, اگر آپ براڈ انالیسس کریں تو تمام بینک سے
जो की मेट्रिक्स है उसकी असेसमेंट के कैपिटल एडिकेसी वगैरह वो तमाम के तमाम वेल अबव फ्रॉम दी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है। तो मुझे ना कोई ऐसा लिक्विडिटी मसला नजर आता है कि रोकना चाहिए, और ऐसा कोई नोटिफिकेशन अभी तक है भी नहीं कि इन्हें रोका गया हो या रोकना चाहिए। मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होगा। ओके, अगर अंडरस्टूड। सो गोइंग फॉरवर्ड ज़रा हबीब बैंक के बारे में अपना तजज़िया दे दें कि व्हाट आर योर एक्सपेक्टेशंस। आई अंडरस्टैंड कि आपने रिपोर्ट भी पब्लिश की है, सो ज़रा हबीब बैंक के बारे में व्हाट आर योर एक्सपेक्टेशंस, व्हाट टाइप ऑफ रिजल्ट कैन एन इन्वेस्टर एक्सपेक्ट? मुझे ब्रॉडली जो रिजल्ट है वो मेरी असेसमेंट जो है लास्ट क्वार्टर से तो शायद कम आएगा रिजल्ट, वहाँ पे कुछ वन ऑफ्स थे निम साइड के ऊपर, बट स्टिल मुझे लगता है कि ₹5 के करीब जो है वो अर्निंग होगी, और इस पूरे रिजल्ट में जो है वो तकरीबन 4.8 से ₹4.5 के करीब Q4 का रिजल्ट के साथ डिविडेंड भी होगा। तो और ये अनाउंसमेंट फरवरी में एक्सपेक्टेड है? जी, रिजल्ट्स HBL के कब आते हैं? फरवरी में? फरवरी मार्च में, फरवरी के एंड में कहीं जाके रिजल्ट अनाउंस हो रहे होंगे टॉप इन बैंक्स के। ओके, एंड हाउ अबाउट UBL? यूबीएल में भी यूबीएल में एज आई सेड अर्लियर कि कुछ बैंक्स में रिप्राइजिंग के इश्यूज हैं। यूबीएल इज वन ऑफ दोज बैंक जिसमें काफी ज्यादा जो इन्वेस्टमेंट बुक है वो थोड़ा हायर एंड पे, लोअर एंड पे इन्वेस्टेड है, जो कि नेक्स्ट ईयर रिलीज होंगे, पैसे होंगे। तो मुझे लगता है यूबीएल की अर्निंग इस क्वार्टर में भी तकरीबन सिमिलर होगी, कुछ ₹4 के करीब होगी, बट अगेन भी इसमें ऐसा लगता है कि जो डिविडेंड है वो ₹9 से 9 से ₹8.5 के दरमियान डिविडेंड होगा, जो कि पेंट अप है पिछले 2 क्वार्टर्स का क्यूमुलेटिव डिविडेंड होगा। तो तकरीबन लास्ट ईयर भी ₹12 डिविडेंड पे आउट किया था, इस साल भी तकरीबन ₹12 के पे आउट होगा बैंक का। ओके, समिट बैंक के बारे में बताएं कि इसका जो इशू है ओनरशिप का, ये कब तक आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सॉर्ट आउट हो जाएगा? विच बैंक? समिट SMBL। इसमें ब्रॉडली इसमें प्रॉब्लम ज्यादा है मेरे ख्याल में। जब तक जो इस वक्त मसाइल हैं कुछ पॉलिटिकल साइड्स पे, right. वो जब तक रिजॉल्व नहीं हो जाते, मेरी असेसमेंट है मुश्किल होगा कि इसकी चीजें सही हो, और मसाइल हैं अभी ज्यादा पॉलिटिक्स साइड पे खासतौर से बैंक। ऐसे कोई मेरी अंडरस्टैंडिंग ब्रीथ डिटेल एनालिसिस नहीं है समिट पे। एंड हाउ अबाउट सिल्क बैंक? सिल्क में जो मेरी असेसमेंट है कैपिटल एडिकेसी उसकी अगर देखें तो 8 सवा 8 के करीब है, 8.5 है शायद सितंबर क्वार्टर के अंदर, जो कि बिलो है रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट के। तो कैपिटल इंजेक्शन की तो ज़रूरत है, या तो अपने एडवांसेस को शेड करने पड़ेंगे, तो रिस्क वेटेड एसेट्स को शेड करना पड़े। लेकिन पोजीशन देखें तो बैंक की पोजीशन कोई ऐसी खास नहीं है। कुछ इन्वेस्टमेंट्स में कैपिटल गेन की वजह से रिटर्न थोड़े से बेहतर थे, प्रॉफिटेबिलिटी बेहतर थी। मेरे ख्याल में ये भी आगे जाके डाइल्यूट हो जाएगी। तो प्रॉफिटेबिलिटी के एंगल से तो मुझे समझ नहीं आता उसमें कोई खास। और Okay, so but capital gain can be expected because of the whatsoever rumors are in the market, and जो एक नोटिस भी आया हुआ है फौजी रिलेटेड। देखें मेरे ख्याल में तो उसमें वो इट्स टू मच प्रीमेच्योर इन नेचर के वो ट्रांजैक्शन अगर होती है या किस रेट पे होती है। अभी तो ड्यू डिलिजेंस है, उस ड्यू डिलिजेंस के बाद कोई इस पे फैसला आएगा कि होगा क्या इसका। बजाय बुक वैल्यू के ट्रेड हो रहा है बैंक, बहुत बड़ा फ्री फ्लोट है बैंक का मार्केट में, तो इसमें ट्रेडिंग एक्टिविटी मेरे ख्याल से ज्यादा होगी। मेरा नहीं ख्याल कि लोग इसकी इस एंगल से कुछ ज्यादा मच कर पाएंगे। ओके, ग्रेट। नुमान, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में हमने बैंकिंग सेक्टर और रिफाइनरी सेक्टर पे डिस्कशन की। बैंकिंग सेक्टर से मुतालिक हमने जाना
کہ ایک بینک کا اناؤنسمنٹ آ گیا ہے, اور یہ جو ریسٹرکشن کی بات ہو رہی تھی کہ اسٹیٹ بینک نے بیکاز آف دا لیکویڈیٹی ایشوز بینک کو ریسٹرکٹ کیا ہوا ہے کہ وہ ڈویڈنڈ ڈسٹریبیوٹ نہیں کر سکتے. انسائٹ سیکیورٹیز کے ہیڈ آف ریسرچ کا کہنا ہے کہ یہ ریسٹرکشن جو ہے وہ اب ختم ہو چکی ہے, بٹ ٹیکنیکلی پیپل سے کہ اس کا اناؤنسمنٹ آنا باقی ہے. ویسے تو ایچ بی ایل اور یو بی ایل دیز آر دا 2 ہیوی اسٹاکس, ان کے اناؤنسمنٹ سے ہمیں پتہ چل جائے گا. اور انہوں نے بتایا کہ اس میں جو ڈویڈنڈ ہے وہ اچھا ایکسپیکٹڈ ہے ان دونوں اسٹاکس میں. سلک بینک سے متعلق جنرلی مارکیٹ میں یہی ویو ہے کہ بہت ہی ویگ سا نوٹس ہے, مٹیریلائز ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ گاڈ نوز. بہرحال اسٹاک چینج کی ہسٹری ہے, اس طرح کے بہت سارے نوٹسز آتے ہیں اور پھر لوگ اس میں سواریاں بھی کرتے ہیں. آج بھی سلک بینک میں کوئی 30 35 40 پیسے کی تیزی ہوئی ہے جسٹ بیکاز آف دس نوٹس. ایس ایم بی ایل سمٹ بینک ایف اے ٹی ایف کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. لیٹس سی کہ سمٹ بینک کا مسئلہ کب تک حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اینڈ ان کانٹیکسٹ آف دا ریفائنری سیکٹر ہمیں انتظار ہے ریفائنری پالیسی کا. گورنمنٹ سرٹن ایشوز کو ایڈریس کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ ول بی ایبل ٹو ایڈریس سم آف دا چیلنجز. نیشنل ریفائنری کے فرنٹ پر کچھ اچھی خبریں ہیں. نیشنل ریفائنری کی جو کیپیبلٹیز ہیں, نیشنل ریفائنری نے اپنے آپ کو جس حساب سے ری ایکوپ کیا ہے, اٹ از بیکاز آف دیٹ کہ نیشنل ریفائنری میں کافی انٹرسٹ ہے, ریلی ہے. اینڈ گوئنگ فارورڈ جو سیریس اینالسٹ ہیں بازار میں کام کرنے والے, وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں منافع جو ہے وہ اچھا رہنے کی توقع ہے. پاکستان ریفائنری کے بارے میں بھی یہی فیلنگ ہے کہ پاکستان ریفائنری کے بھی جو ریزلٹس ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں. ناظرین, اگلے ہفتے ملاقات کریں گے کسی نئے موضوع کے ساتھ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.